वॉइस ऑफ अमेरिका का रेडियो आपकी दुनिया रेडियो पाकिस्तान पर। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से आप इस वक्त प्रोग्राम सुन रहे हैं। इन द न्यूज़ प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की तरफ हम बढ़ रहे हैं, जिसमें हम मशरक़ी वस्ता में जो बहुत सारे सूरत मुख्तलिफ सिचुएशंस और मुख्तलिफ सवाल वहाँ से हैं, उनके साथ हमारे पास आज हमारे साथ माहिरीन हैं डॉक्टर फारूक हसनात पाकिस्तान से और प्रोफेसर फैज़ान हक यहाँ अमरीका से। तो आइए इन दोनों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। इराक से अमरीकी फौजियों का आखिरी काफिला इतवार के रोज कुवैत पहुंच गया है और इस काफिले में शामिल गाड़ियों पर कई 100 फौजी सवार थे, जिनके इनखला के बाद इराक में लगभग 200 फौजी रह गए हैं जो दारुल हुकूमत बगदाद में अमरीकी सफारत खाने में मौजूद हैं। नाक़दीन कहते हैं कि अमरीका अपने पीछे एक तबाह हाल मुल्क छोड़कर जा रहा है, जहां हजारों बेवाएं और यतीम हैं, जबकि लोग फिरके की बुनियाद पर बढ़ चुके हैं और उनके बकौल इराक के बुनियादी ढांचे की बाहसियत मजमूए तामीर नौ भी नहीं की गई। डॉक्टर हसनात, आपके लिए ये सवाल है, किस तरह से तज्ज़िया करेंगे आप इस सूरत हाल का? मेरे ख्याल में इतनी भयानक तस्वीर नहीं है, यह हकीकत नहीं है जिस तरह के कुछ बयान कर रहे हैं लोग। इराक पहले सद्दाम हुसैन के ज़माने में बिल्कुल मसनूई, बिल्कुल आर्टिफिशियल किस्म का निज़ाम वहाँ पे कायम था, सियासी निज़ाम जिसमें अवाम का बहुत बड़ा हिस्सा तो पॉलिसी साझेदारों में था ही नहीं। बात पार्टी की हुकूमत थी, चंद लोग थे, उनके बेटे थे सद्दाम हुसैन के और वो थे, तो इसलिए वहाँ तो जमूत का सा तासुर देता था पूरा मुल्क और एक खामोशी थी, लेकिन वो खामोशी कोई मुस्तहकम माशरों की निशानदही नहीं करती, बल्कि कब्रिस्तान की खामोशी की तरफ उसका ज्यादा रुझान होता है। तो अब जब वो एक सद्दाम हुसैन हटे, अमरीकी फौजी हैं, जो भी उसकी वजूहात है उसमें हम नहीं जाते इतनी तफसील से, जब बाहर अनप्लान्ड हमला तो था, जो भी था, एग्जिट स्ट्रेटेजी दी थी, हम सब जानते हैं। न्यूक्लियर हथियारों की तलाश में आए, पता चला वो तो है ही नहीं, फिर कहा सद्दाम हुसैन को हटाना चाहिए, डिक्टेटर है, जालिम है, वगैरह वगैरह। अब तो नया वहाँ पे सिलसिला शुरू हुआ जिसमें हम मुकाबलतन हम कह सकते हैं कि खासी हद तक बल्कि एक जमहूरी निज़ाम वहाँ पे कायम किया गया, जिसमें मुख्तलिफ जो तबकात हैं इराक के, उन्होंने इसमें हिस्सा लिया। फ्रिक्शन जरूर हुई, फ्रिक्शंस होती हैं, हर माशरे में होती हैं, जहाँ पे खास तौर पे इस किस्म की तकसीम हो, जिस तरह की इराक में है, एक तरफ कुर्द हैं, नॉन अरब हैं, दूसरी तरफ अरबों के अंदर भी दो किस्म की तकसीमें हैं, शिया अरब हैं, सुन्नी अरब हैं। तो शिया अरब को तो बिल्कुल अलहदा रखा गया था सारे अमल में, और कुर्दों को भी किसी हद तक अलहदा रखा गया था। तो अब जब वो मेन स्ट्रीम में आए और उन्हें हिस्सा लेने शुरू हुआ तो उससे फ्रिक्शन हुई, उसमें अलकायदा भी हमने देखा थोड़ी देर के लिए आई, ज्यादा नहीं, फिर वो चूंकि माशरे ने उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया, वो वापस चली गई। तो अब वहाँ पे 18 साल जो वो पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए और दूसरे अदारे बनने शुरू हुए, तो उससे इराक कुछ किसी हद तक अपने पांव पे खड़ा हो गया है। अमेरिका की फौजें तो निकल गई हैं, लेकिन अमेरिका इनको बहुत गौर से मॉनिटर करेगा कुवैत में बैठकर, और जो जिस तरह का वहाँ पे निज़ाम चल रहा है वो कामयाबी के लिए पूरी उनकी कोशिश होगी कि वो कामयाब ही हो, इराक आगे की तरफ बढ़े। अमेरिका का उसमें क्या इंटरेस्ट है, उनके होते हैं इंटरेस्ट दूसरे ममालिक के, लेकिन अगर इराक के अपने लिए देखें, उनकी फलाह बहबूद के लिए माशरे की, तो ये भी सेहतमंदाना इकदाम हैं जो इराक में इस वक्त हो रहे हैं, क्योंकि इराक में आगे बढ़ रहा है। इराक में अगर यही सिलसिला जारी रहा, जिस तरह एक फंक्शनल पार्लियामेंट हो गई, एक सिस्टम ऐसा कायम हो गया जिसमें आइंदा भी इंतखाबात हो सकें, और फिर जो सारे वहाँ के फरीक हैं जो एथनिक बुनियादों पर और सेक्टेरियन बुनियादों पर, वो एक दूसरे से मिलजुल कर रहना सीख जाएं। देखिए, ये मिलजुल कर रहते रहे हैं हजारों साल से, कोई नई बात नहीं है। ये तो जब ये निज़ाम उखड़ा, जो कि मैंने पहले का आर्टिफिशियल निज़ाम था, तो उसके बाद फ्रिक्शंस आई, तो ये फिर से रीसेटल्ड हो रही हैं, ये रीसेटल होती चली जाएंगी। तो इसलिए ये तो अब तो अरब स्प्रिंग का हम आज सुनते हैं, जिसमें हुकूमतें तब्दील हो रही हैं, डिक्टेटरशिप्स उखाड़ी जा रही हैं और नया निज़ाम तश्कील दे रहा है। तो इराक में तो चलिए उस तरह नहीं, लोगों की तरफ से नहीं आया, बाहर से आया, लेकिन आ तो गया। तो मेरा ख्याल है इसका पॉजिटिव पहलू भी हमें देखना चाहिए। बहुत तबाही हुई, तबाही वो जिस किस्म का निज़ाम था उसको उखाड़ने के बाद तो होनी थी, बहुत जाने गई, सही है, लेकिन अब आगे की तरफ हम देखें तो मैं तो ऑप्टिमिस्टिक हूँ। मुझे तो उम्मीद नजर आ रही है कि इराक जिसमें बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, हमेशा से रहा,
لیکن اس کے ڈارک ایجز تھے جب صدام حسین اور باقی پارٹی نے حکومت بہت ظالمانہ طریقے سے وہاں پہ کی. تو اب یہی امید کی جا سکتی ہے کہ یہ عرب اسپرنگ جو آیا ہے، جو دوسرے ممالک میں تبدیلیاں آئی ہیں، وہ بھی عراق اس کا حصہ بنے گا ایک اور طریقے سے بجا، لیکن بہرحال اس کا طریقہ بنے گا. اور یہ جو جمہوریت کا سفر ہے، آزادی کا سفر ہے، یہ سارے مشرق وسطیٰ میں آگے ہی بڑھے گا. جی شکریہ پروفیسر حسنات. شکریہ پروفیسر فیضان. مصر کی بات کرتے ہیں. مظاہرین اور سیکورٹی افواج کے درمیان تیسرے روز جھڑپیں جاری ہیں اور اب تک 3 روز میں 10 افراد ہلاک، سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں. مظاہرین کا مطالبہ یہ ہے کہ برسر اقتدار فوجی کونسل فوری طور پر اقتدار سے الگ ہو. ادھر پارلیمان کے 2 مرحلے مکمل ہو چکے ہیں انتخاب کے. ڈاکٹر حسنات کیسے تجزیہ کریں گے آپ؟ ایک طرف انتخاب جاری ہے، دوسری طرف سے فوج سے الگ ہونے کا مطالبہ بھی. آخر مظاہرین انتخاب کے نتائج کا انتظار کیوں نہیں کریں؟ جب پرانا نظام گرا تو نظام تو میں نہیں کہوں گا، شخصیت گری تو، لیکن اس کا جو پرانے نظام کے بہت اہم حصے تھے وہ انٹیکٹ ہی رہے. یعنی جو فوج ہے وہ صدر مبارک کے ساتھ ہمیشہ رہی، اور جو ان کی اسٹیبلشمنٹ تھی، جو ان کا حصے داری تھی، اس کے ساتھ وہ برابر کی شریک تھی. تو اب ایک شخصیت کو یا اس کے چند جو حواری ہیں ان کو تو ہٹا دیا گیا، لیکن نظام اور جو طریقہ کار ہے حکومت کرنے کا وہ وہی رہا. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وہاں پہ فوری طور پر ایک کشمکش بھی شروع ہو گئی، جس میں فوج نے، جرنیلوں نے مختلف طریقے اختیار کیے جس میں وہ اقتدار میں کسی نہ کسی شکل میں واپس رہ سکے. لیکن وہاں پہ دیکھنے والی بات ہی، آپ ہی کے پروگراموں میں باتیں ہوتی رہی کہ یہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا عوام اس پہ ایک پریشر جو ہے، زور جو ہے وہ رکھتے ہیں، یا ان کا پریشر کم ہو جاتا ہے اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پھر سے واپس آ کر اقتدار پہ قائم رہتی ہے. تو ہم نے یہ دیکھا کہ خوش قسمتی سے مصریوں کی بھی اور جمہوریت کی بھی کہ وہ ایک پریشر جو تھا وہ قائم رہا، اور جہاں وہاں کی سول سوسائٹی ہے وہ فعال رہی اور اس نے الیکشن کروانے میں مجبور کر دیا. اور اس میں بین الاقوامی قوتوں کا بھی ہاتھ ہے کہ ان کی طرف سے بھی پریشر آ رہا تھا کہ اب الیکشن کروائیے. الیکشن تو انہوں نے کروا دیے، لیکن اس میں انہوں نے کوشش ضرور کی کہ اس آئین جو نیا بنے گا، کیونکہ سارا دار و مدار آئین پہ ہوگا، آئین کس قسم کا نظام واضح کرتا ہے اس نئے مصر میں، اور نیا مصر جو ہے وہ کس سمت پر چلے گا. کیا پارلیمنٹ مضبوط ہوگی، کیا فوج کا بھی کچھ حصہ ہوگا، کیا وہاں پہ صدر کی پاورز کیا ہوں گی، وزیر اعظم کی کیا ہوگی. یعنی سارا نیا جس کو صحیح انقلاب کہتے ہیں وہ مصر میں تبھی آئے گا جب آئین نیا بنے گا. تو اس میں فوج کی پوری کوشش تھی کہ ان کا بھی کوئی حصے داری اس میں رہے کسی نہ کسی شکل میں، کیونکہ وہاں کی سول سوسائٹی نہیں مان رہی اس بات کو، اور ان کو یہ خدشات ہیں کہ یہ لوگ وہی ہیں جو مبارک کے ساتھ تھے، کہیں یہ نہ ہو کہ یہ دوسرے راستے سے واپس آ جائے اور کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار میں حصے دار بن جائیں. الیکشن تو بجا ہے اپنی جگہ، لیکن ہم نے دیکھے کہ بہت سے ممالک میں الیکشن تو ہو جاتے ہیں، انتخابات، لیکن انتخاب کے نتائج جو ہیں وہ پوری طرح اپنا پھل نہیں دے پاتے، اور اس میں پرانا جو ڈگر ہے وہی چلتی جاتی ہے، کوئی نہ کوئی سیگمنٹ اس میں حاوی ہو جاتا ہے جو باہر سے ہوتا ہے، جس طرح وہاں کی فوج ہے. اور یہی سول سوسائٹی نہیں چاہتی مصر میں. یہ بالکل نہیں چاہتی، وہ فعال ہیں، وہ جاگے ہوئے ہیں. یہ خوش قسمتی ہے جیسے میں نے پہلے کہا، مصر کی بھی اور جمہوریت کی بھی، اور انہوں نے ایک پریشر جو ہے وہ سسٹین طریقے سے ڈالا ہوا ہے فوج کے اوپر کہ وہ جو آئین سازی ہے اس میں پرے ہٹ جائیں، اور جو منتخب نئی حکومت آئے گی آگے، جو پارلیمنٹ آئے گی، وہ آئین کو ہی بنائے اپنی عوام کی مرضی کے مطابق. شکریہ پروفیسر حسنات. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات. بہت بہت شکریہ پروفیسر فیضان حق آپ کا. ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو چاہتا ہے. ہم آپ کو بتاتے چلے ہمارے ساتھ پروڈیوسر تھی نیلوفر مغل، ہمارے ساتھ انجینئر جان ریڈن. بہجت آپ سے پروگرام ختم کرنے کی اجازت چاہتی ہے. آپ سے ہماری ملاقات پھر ہوگی. خدا حافظ.